कौन कामयाब होगा? कौन कामयाब होगा? यहाँ ज़रा सोचो तो सही, सोचो कौन कामयाब होगा। आज हमारी ज़िंदगी कैसी बशर हो रही है, आज हम अपनी ज़िंदगी किस तरह गुजार रहे हैं, ज़रा हमें थोड़ा गौर करना चाहिए ज़िंदगी के बारे में। मेरे दोस्तों, थोड़ी इम्पोर्टेंट बात है, ज़रा थोड़ा ध्यान से सुनो, गौर करो कि हम अल्लाह ताला के बंदे हैं। अल्लाह ने इस दुनिया में कुछ कम 18,000 मखलूक बनाई और 18,000 मखलूक में सबसे अफजल इंसान को बनाया। इंसान क्या है? अमर बिन मारूफ और नही अनिल मुनकर करता है, अच्छाई का हुक्म करता है और बुराई से रोकता है। इंसान अफजल है कि अल्लाह ने उसको अफजल बनाया है, इसलिए अफजल है। अल्लाह की कसम, इस दुनिया में अगर कोई समझदार है, होशियार है, अक्लमंद है, सलाहियतमंद है, अगर उसे कुछ इल्म है तो वो है जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों को अपनाता है, जो अल्लाह के हुक्म पर अपनी ज़िंदगी बशर करता है, जो अल्लाह पर अपना यकीन रखता है। क़यामत के दिन पर उसका यकीन है कि मुझसे ज़िंदगी का हिसाब लेना है, मुझे अपनी ज़िंदगी का जवाब देना है। जिस मालिक ने मुझे बनाया है वो मुझे अपने सामने खड़ा करेगा, मुझसे पूछेगा, मेरे बंदे क्या कर आए हो, मुझसे पूछेगा। ये इंसान समझदार। आज हमारी अक़लें कहाँ खो गई हैं? आज हम समझदार किसको समझते हैं? अक्लमंद किसको कहते हैं? जिसने ज़्यादा इल्म हासिल कर लिया, या जो ज़्यादा खूबसूरत है, पर्सनैलिटी उसकी है, कवी है, ताकतवर है, वो इंसान, उसको समझदार समझते हैं। या किसी इंसान ने ज़्यादा माल कमा लिया, दुनिया में उसका नाम है, सिक्का चलने लगा उसका, क्या वो ज़्यादा समझदार है? नहीं मेरे दोस्तों, नहीं, वो इंसान समझदार नहीं है। समझदार इंसान वो है जिसकी ज़िंदगी में अल्लाह है, जिसकी ज़िंदगी में नबी हैं, जो अल्लाह और रसूल पर यकीन रखता है, क़यामत के दिन पर यकीन रखता है। सबसे बेवकूफ़ इंसान वो है अल्लाह का नाफरमान, जिसने यही भुला दिया कि कोई माबूद ही नहीं है, कोई मालिक ही नहीं है, दुनिया बस ऐसे ही है। सबसे बेवकूफ़ इंसान वो है जिसका कोई धर्म ही ना हो। सबसे बेवकूफ़, सबसे बदतरीन वो इंसान है जिसका कोई धर्म ही ना हो। भाई, जानवरों का भी मालिक है, कीड़ों मकोड़ों का भी मालिक है, उड़ने वालों का भी मालिक है, रेंगने वालों का भी मालिक है, फाड़ने वालों का भी मालिक है, दौड़ने वालों का भी मालिक है, चिंगाड़ने वालों का भी मालिक है, हिनहिनाने वालों का भी मालिक है, गुर्राने वालों का भी मालिक है। ये हर मखलूक जो अल्लाह ने बनाई है, बिल में रहने वाले, पानी में रहने वाले, तैरने वाले, उड़ने वाले, ये जितनी भी मखलूक है सबका मालिक है, सबको अल्लाह ने बनाया है। किसी ने किसी को मान लिया, किसी ने किसी को मान लिया। और वो बेवकूफ़ इंसान जिसको अफजल बनाया गया है वो कहता है कोई मालिक नहीं है, सब नेचुरल है, बस ऐसे ही दिन रात का निज़ाम ऐसे ही है, हवा का निज़ाम ऐसे ही है। ज़मीन में हम बीज डालते हैं तो गल्ले से निकलता है, वरना नहीं निकलता है। नाकाम इंसान की सोच ये होती है, एक बेवकूफ़ इंसान की अक़ल ये काम करती है कि कोई मालिक नहीं है, कोई माबूद नहीं है, मर गई मिट्टी हो गई, फिर कुछ नहीं है, फिर क्या है। एक अक़ल ये काम करती है कि सब नेचुरल है, कुछ भी नहीं है, मर गई मिट्टी हो गई, फिर क्या है, कुछ भी नहीं है, सब अपने आप हो रहा है, कोई माबूद नहीं है, कोई मालिक नहीं है। मेरे अल्लाह की कसम, ये इंसान गाफिल है, ये इंसान धोखे में है। ऐसे बन गया। तू क्या था? तो कुछ भी ना था, तुझे तेरे मालिक ने बनाया, तुझे उस जगह पाल के दिखाया जहाँ तो गुमान भी नहीं रख सकता था। तो माँ के पेट में था, कैसे ज़िंदगी बशर कर रहा था? जिंदा था, मर गया था। और तुझे किस चीज़ से बनाया? थोड़ा गौर करो। भला दुनिया में अगर कोई चीज़ पड़ी है, मैं आपको थोड़ी सी मिसाल देकर समझाता हूँ, थोड़ा गौर करो। बेवकूफ़ इंसान के लिए ये इल्म बहुत है, अक़ल में अक़ल लाने के लिए, अपने माबूद को पहचानने के लिए, अपने अल्लाह पर यकीन बनाने के लिए कि हाँ भाई कोई माबूद है, मैं अपना नहीं बना, मुझे बनाया गया है।
آپ دنیا میں ایک بڑا لوہا لو، ایک بڑا پہاڑ لو، کوئی بھی بڑی چیز لو، اس کو علیحدہ علیحدہ کر کے ڈال دو۔ بہت سارا آپ نے لوہا ایک سائڈ ڈلوا دیا، ایک پہاڑ ایک سائڈ رکھوا دیا، اور بھی آپ کچھ بھی سوچ لیں، انشاءاللہ ہر چیز میں بات پکی نکلے گی، ہر چیز میں بات۔ کچھ بھی سوچ لیں، اپنے مائنڈ لگا لیں، کبھی بھی اپنے دل میں خیال نہ لانا کہ کوئی معبود نہیں ہے، کوئی زندگی نہیں ہے مرنے کے بعد۔ یہ تو منافقوں والی زندگی ہے، نافرمانی والی زندگی ہے، گمراہی کی زندگی ہے، اللہ کے نافرمان والی زندگی ہے، جو اللہ کو جھٹلاتے ہیں۔ ہم ایمان والے ہونے کے باوجود ان کے جیسے کام کریں، سوچو ذرا، ہے کوئی سمجھ میں آنے والی بات؟ آپ نے لوہا ایک جگہ رکھوا دیا، آپ نے پہاڑ مٹی ایک جگہ رکھوا دی۔ اب غور کرو، لوہا 1 سال نہیں، 1000 سال، 1,00,000 1 کروڑ سال پڑا رہے، پڑے وہ کبھی خنجر نہیں بن سکتا، وہ کوئی ایسی چیز بنا ہی نہیں سکتا کہ جو وہ کام میں آ جائے۔ لوہے سے کتنی چیزیں بنتی ہیں بتاؤ؟ لوہا 1 ارب 1 خرب سال پڑا رہے، اپنا آپ کوئی چیز نہیں بنے گی، پڑے گل جائے گا، جنگ لگ جائے گا، بیکار ہو جائے گا، پڑا ہی رہے گا وہ ایسے جیسا آپ نے دھرا ہے۔ بھائی کوئی اس کو حرکت دینے والا ہو تبھی تو وہ کچھ بنے۔ مٹی کے مکانوں میں آپ رہتے ہو، یہ گھروں میں جیسے ہم رہتے ہیں، یہ کس چیز سے بنے؟ مٹی سے اینٹیں بنائی گئی۔ دیکھو یہ گھر کس طرح بنا، جب ہم نے حرکت دی، ورنہ مٹی تم کتنی یہ پھینک دو، وہ اپنا آپ مکان نہیں بنے گا، اپنا آپ اینٹیں بن کے تیار نہیں ہوئیں گی، تمہیں بنانی پڑیں گی۔ میرے بھائی جب ایک کرسی اپنا آپ نہیں بن پا رہی ہے، ایک ٹیبل اپنا آپ نہیں بن پا رہا ہے، ایک گیٹ اپنا آپ نہیں بن پا رہا ہے، ایک پیر کی جوتی جو پیر میں چپل پہنتے ہیں یہ اپنا آپ نہیں بن پا رہی ہے، تو کیسے سوچ سکتا ہے کہ تو اپنے آپ بن گیا ہے؟ تو کیسے سوچ سکتا ہے کہ تیرا کوئی مالک نہیں ہے؟ دنیا میں اپنی آنکھوں کو کھول، جو یہ گمراہی کی طرف دوڑتے اندھی ہو گئی ہیں، جس سے کچھ دکھائی نہیں دے رہا ہے، نہ قدرت نہ طاقت نہ نعمت، کچھ اللہ کی دکھائی نہیں دے رہی جس آنکھ سے، اسے کھول اور تھوڑا غور کر اپنے جسم پر۔ تیرے بال ہیں، جب تک تو کسی کے پاس نہیں جاتا ہے، جب تک کوئی ان میں حرکت نہیں کرتا ہے، ان کی سیٹنگ نہیں ہوتی ہے، یہ جانوروں جیسے بس بڑھتے جاتے ہیں۔ تیرے جسم پر جو کپڑا ہے یہ کس چیز سے بنا، کس طرح بنا؟ اپنا آپ بن گیا؟ بتاؤ، ریشم، دھاگا، تاگا، اپنا آپ کپڑا تیار ہو گیا؟ ریشم کو بھی کس طرح بنایا گیا، دھاگے کو کس طرح بنایا گیا، کپڑے کو کس طرح تیار کیا گیا، اس کو ڈیزائن کس طرح دیا گیا، اور پھر یہ تیرے آکار پر جو آیا ہے، تیرے شریر پر جو آیا ہے، یہ کس طرح آ کر فٹ ہوا ہے؟ سوچ، تھوڑا غور کر۔ تو کہتا ہے کوئی بنانے والا نہیں ہے، کوئی معبود نہیں ہے، سب نیچرل ہے۔ جب ایک کپڑا بغیر حرکت دیے تیار نہیں ہو رہا ہے، اس کا بھی کوئی بنانے والا ہے۔ تیرے پیر میں چپل ہے، یہ اپنا آپ بن کر تیار نہیں ہوئی، اس کو ڈیزائن اپنا آپ نہیں لگا، یہ کسی کی حرکت کی وجہ سے ہوئی ہے، کسی نے اس کو حرکت دی ہے، کسی نے اس کو بنانے کی کوشش کی ہے، کسی نے سوچا تھا کہ اس کو اس طرح ڈیزائن کیا جائے، تب جا کر یہ بنی ہے، اور یہ آج تیرے پیروں میں ہے۔ سوچ، تو جس چیز کو برت رہا ہے، جن نعمتوں کو کھا رہا ہے، جس چیز سے دیکھ رہا ہے، یہ اپنا آپ بن گیا؟ بتا، اپنا آپ؟ پھر تو کیسے کہہ سکتا ہے کہ کوئی معبود نہیں ہے، کوئی بنانے والا نہیں ہے؟ جس کو افضل کہا گیا ہے 18,000 کچھ کم 18,000 مخلوق میں جس کو افضل کہا گیا ہے، وہ افضل ترین مخلوق کہتی ہے کہ کوئی معبود نہیں ہے، کوئی بنانے والا نہیں ہے۔ میرے بھائی اس دھوکے سے نکل اس دھوکے سے۔ میرے رب کی قسم، جس اللہ نے ماں کے پیٹ میں پال کر دکھایا ہے، ہاں، جس اللہ نے
دنیا میں لایا ہے، جس اللہ نے ہماری زندگی بشر کرنے کا ہمیں راستہ دکھایا ہے، طریقہ بتایا ہے، وہی اللہ دوبارہ زندہ کرے گا۔ تم کیا سوچتے ہو زندہ نہیں کرے گا؟ مر گئے، مٹی ہو گئے، مٹی میں مل گئے، کیسے زندہ کرے گا؟ تمہارے مالک نے کیسے بنایا تھا؟ اللہ نے کس طرح بنایا تھا؟ دیکھو، غور کرو کہ اللہ کی کیسی طاقت ہے، کیسی قدرت ہے۔ بھلا ایسے بھی کسی کی شان ہوتی ہے؟ اسی کو تو اللہ کہتے ہیں جو یہ کام کرنے پر قادر ہے۔ یہی تو اللہ ہوتا ہے جو یہ سب کر سکتا ہے۔ ورنہ اگر کوئی ایک مکھی کا پر بھی بنا دے، اللہ کا حکم ہے جاؤ کر دو اسے بھی سجدہ۔ اگر کوئی اللہ کے جیسا کام کر کے دکھا دے، مان لو اسے بے شک معبود ہے وہ پھر تمہارا، اگر کوئی اللہ کے جیسا کام کر دکھا دے۔ انسان کا ہاتھ الگ ہو جاتا ہے، پیر الگ ہو جاتا ہے، کوئی جسم میں بیماری اگر لگ جائے، پہلے جیسا دنیا کا بڑے سے بڑا سائنٹسٹ نہیں کر سکتا، بڑے سے بڑا ڈاکٹر پہلے جیسا نہیں کر سکتا۔ نقلی لگا دے گا، ایسے کام چلا دے گا۔ لیکن اگر یہ آنکھ خراب ہو جائے، دنیا کے کسی بھی انسان میں کتنے بڑا سائنٹسٹ ہو، کتنا ہی بڑا ڈاکٹرز ہو، نہیں لا سکتا آنکھوں کی بینائی واپس نہیں کر سکتا۔ وہ تمہاری تو کہ وہ اپنی بھی نہیں کر سکتا، اپنے باپ دادا کی نہیں کر سکتا، وہ تمہاری کہاں سے کر دے گا؟ یہ اللہ کے حکم سے ہیں، اللہ کے حکم سے ہیں۔ ذرا غور کرو کہ اللہ کی شان کیسی ہے، اللہ کیسا ہے۔ یہ تو دنیا کے بڑے کمزور سے انسان ہیں جن کو ہم معبود بھی سمجھتے ہیں، معبود بھی کہہ دیتے ہیں، بڑی نادانی میں ذرا سے کام بنا دیے، آپ ہمارے یہ ہیں، آپ ہمارے وہ ہیں، آپ نہ ہوتے تو کیسے ہوتا، آپ کی وجہ سے یہ ہوا۔ میرے بھائی، میرے دوست، اللہ کی قسم، اللہ کو یہ کرنا تھا جو تیرا ہوا ہے۔ یہ سب کرنے والا اللہ ہے، انسان نہیں ہے، انسان کی طاقت نہیں ہے کچھ کرنے کی۔ اللہ کی قدرت میں اپنی دخل اندازی انسان نہیں کر سکتا۔ انسان محتاج ہے، قوی نہیں ہے، محتاج ہے اس چیز میں۔ اللہ نے افضل بنایا ہے، لیکن افضل ہے وہ اتنا افضل نہیں کہ وہ اپنے اللہ کے جیسے کام کرنے لگے، قدرتوں والے کام کرنے لگے، نہیں کر سکتا انسان۔ دیکھو اپنے رب کی قدرت، اگر آپ کوئی چیز بناؤ گے دنیا میں، اگر کوئی چیز نئی لانچ کرو گے تو آپ کیا کرو گے؟ آپ قدرتی بناؤ گے کچھ چیز، کوئی چیز اپنے پاس سے قدرتی بناؤ گے جو دنیا میں نہیں تھی؟ بتاؤ، میں ایک مثال دیتا ہوں، ایک مثال۔ آپ نے ایک موبائل نیا بنایا، نیو، آپ نے اس کو کس طرح تیار کیا؟ بتاؤ۔ اس کا جو میٹیریل تھا، جو سامان، جو اس کا شیشہ گلاس ہوتا ہے، اس کا کور ہوتا ہے، اس کی ڈسپلے وغیرہ، اور اندر کا جو اس کا سسٹم ہوتا ہے، جو اس کا سارا مٹیریل ہوتا ہے، وہ تم اسی دنیا سے لے کر آئے؟ کہیں سے یہ لیا، کہیں سے وہ لیا، کہیں سے اس کو لیا، کہیں سے اس کو منگایا، کہیں سے اس کو تیار کیا، تب آپ نے جا کر یہ فون تیار کیا۔ دنیا ہی میں آپ نے بنایا، دنیا ہی کی چیز سے، اللہ کی ہی چیز سے، اللہ کی چیز کو بنا کر کے دو کہ ہم دیکھو یہ سب کر سکتے ہیں۔ بتاؤ، یہ سب کر سکتے ہیں؟ اللہ نے جاندار سے بے جان کو نکالا، بے جان سے جاندار کو نکالا۔ یہ ہے اللہ کی طاقت۔ اللہ مرے کو زندہ کرنے پر قادر ہے اور زندے کو مارنے پر قادر ہے۔ یہ ہے اللہ کی طاقت۔ اللہ وہ سب کرنے پر قدرت رکھتا ہے جو انسان کی سوچوں سے بھی دور ہے، سوچوں سے بھی دور۔ اللہ نے اتنے بڑے بڑے جانور بنائے، اتنی بڑی بڑی مخلوق کو بنایا۔ ان کے کھلانے پلانے والا کون ہے؟ ان کا دیکھا بھال کرنے والا کون ہے؟ بتاؤ، اللہ۔ دیکھو اللہ نے ہمیں کس طرح بنایا ہے، اللہ کی شان دیکھو، اللہ کی قدرت دیکھو۔ عقل مانے والی بات کوئی ہے ہی نہیں کہ بھلے یہ کیسے ہو سکتا ہے، کیسے ہو سکتا ہے؟ یہی تو اللہ ہے جو یہ سب کر سکتا ہے۔ تھوڑا غور دو، انشاءاللہ ایمان تازہ ہوگا۔ سنو، آج کہتے ہیں مرنے کے بعد کوئی زندہ نہیں کرے گا، کوئی زندگی نہیں ہے۔ اگر زندہ کرے گا تو کیسے کرے گا؟ کیسے کرے گا اللہ تعالیٰ زندہ کرے گا تو؟ سنو کیسے کرے گا۔ انسان کیا تھا؟ اسے کس چیز سے بنایا؟ ایک منی کا قطرہ،
اور وہ بھی کیسا؟ اگر آپ کے جسم پر لگ جائے، آپ کے کپڑوں پر لگ جائے، آپ کو صبر نہیں آئے گا جب تک آپ پاک نہیں ہو جاؤ، اسے دھو نہیں لیتے، جب تک اپنے کپڑے چینج نہیں کر لیتے، آپ کو صبر نہیں ہوگا۔ ایسا ناپاک قطرہ جس کو ناپاک کہا گیا، ناپاک، جب وہ عورت کے رحم میں پہنچتا ہے تب اللہ اس کو کیا شکل دیتا ہے، کیا بناتا ہے؟ بچے دانی میں پھر کیا شکل تیار ہوتی ہے؟ بھلا ایک پانی کا ناپاک قطرہ جو دکھنے میں سفید ہے، پھر اللہ کی قدرت دیکھو اس پر، قدرت۔ سفید چیز لال کیسے ہو سکتی ہے؟ ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتی۔ سفید چیز کبھی لال نہیں ہو سکتی، اور سرخ لال، اور اتنی لال کہ وہ خون بن جائے۔ اللہ اکبر! یہ تو میرا اللہ کی طاقت ہے، اللہ کی طاقت ہے۔ اللہ نے اس کو لال کیا، اس منی کے قطرے کو خون میں تبدیل کیا، اور دیکھو خون پڑے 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 کتنا ہی وقت گزر جائے، کتنا ہی وقت، وہ جمنے کے بعد کبھی گوشت نہیں بن سکتا، کبھی گوشت نہیں۔ خون گوشت بن سکتا ہے؟ آپ دنیا میں دیکھتے ہوگے خون کو، کبھی گوشت بن سکتا ہے؟ وہ نہیں بن سکتا۔ تمہارے رب نے، ہمارے اللہ نے اس منی کے قطرے کو خون بنایا، خون جمع، اس کا لوتھڑا تیار ہوا، اللہ نے اس کا لوتھڑا بنایا، گوشت۔ اب بھلا ایک بات تو بتاؤ، گوشت اپنے آپ ہڈی اپنے اندر لا سکتا ہے؟ بتاؤ، کس کی قدرت ہے؟ عقل میں آنے والی بات ہے۔ گوشت میں ہڈی کس طرح لگی، کس طرح آئی، کہاں سے آئی؟ بتاؤ۔ اللہ نے اس کو لوتھڑا بنایا، پھر اس کو گوشت کی شکل میں کرا، پھر یعنی اس کے اندر ہڈیاں لگائیں، اس کو بڑا کیا، ایک انسان کی شکل دی، اور انسان کی شکل دی نہیں، بس انسان کی شکل ہی نہیں دی، اس منی کے قطرے سے ایک پورا انسان تیار کیا۔ اب ایک منی کا قطرہ یہ چیزیں کیسے کر سکتا ہے؟ سمجھ میں آنے والی بات ہے کہ اس سے ایک انسان کی پوری باڈی تیار ہوئی، اس کے اندر خون آیا، خون کے ساتھ گوشت بنا، گوشت کے ساتھ اس پر ہڈیاں لگیں، اور ہڈیوں کے ساتھ اس پر ایک اور کھال چڑھی، اور ہڈی، کھال، اور اس پہ آنکھ، پیر، کان، ناک، ہاتھ، یہ سب چیز اللہ نے کس طرح ڈیزائن کی، کس طرح ڈیزائن کی۔ ادھر کی آنکھ ادھر نہیں آئی، ادھر کا پیر ادھر نہیں آیا، ادھر کا ہاتھ ادھر نہیں آیا۔ آپ دیکھو، زبان اس کے منہ میں تھی، آنکھ اس کی آنکھوں کی جگہ پر تھی۔ اب اللہ نے اسے بچہ بنایا یا بچی بنائی، اللہ کی قدرت۔ اور دیکھو اللہ تعالیٰ نے اس کی کس طرح شکل تیار کری، کس طرح شکل تیار کری، ہے کسی میں قدرت؟ اس جگہ پر اتنا گوشت کہاں سے آیا، یہ ہڈیاں کہاں سے آئیں، اور یہ چلو آیا، بنا، بنانے والا کون؟ ماں نے تو کچھ نہیں کیا۔ یہ پلا کس طرح، یہ بڑا کس طرح ہوا ہے؟ پڑے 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 کوئی چیز تیار نہیں ہو سکتی، ڈیزائن نہیں ہو سکتی، اپنا آپ نہیں بن سکتی، یہ اپنا آپ کس طرح بن گیا؟ آج کہتے ہو کوئی بنانے والا نہیں ہے، کوئی مالک نہیں ہے۔ ماں کے پیٹ میں کس طرح تیار ہوئے؟ جب ایک لوہا اپنا آپ کچھ نہیں بن سکتا، ایک لکڑی اپنا آپ کچھ نہیں بن سکتی، ایک پہاڑ اپنا آپ کچھ نہیں بن سکتا، دنیا میں کوئی بھی چیز بغیر حرکت کے تیار نہیں ہو سکتی، تو ماں کے پیٹ کے اندر کس طرح بغیر حرکت کے تیار ہو سکتا ہے اور کہتا ہے میرا کوئی مالک نہیں ہے؟ اللہ نے پورا انسان بنایا، پورا انسان پراپر تیار کیا، سبحان اللہ۔ اور دیکھو زندہ بھی تھا، زندہ بھی تھا ماں کے پیٹ کے اندر، اور اس میں بھی کس طرح اللہ نے اس کو ڈیزائن کیا، کس طرح اس کے کھانے پینے کے انتظام کو بنایا۔
अल्लाह अकबर। सोचो, दुनिया में आने के बाद हम कुछ खाते पीते हैं तो हमें फिर हाजत भी होती है। उसकी हाजत को अल्लाह ने किस तरह उसके एतबार से कवर किया, वहाँ पर वो किस तरह हैंडल कर रहा था, उसे किस तरह बचा हुआ था। अगर आप दुनिया में खाना पीना खा पी कर अगर फारिग ना हो पाए, आपको हाजत हुई बैतुल खुला की ना जाओ, तो आपका क्या होगा पता है? पता है क्या होगा? आपका बुरा हाल हो जाएगा। माँ के पेट के अंदर तो ऐसा कभी नहीं हुआ। उसको अल्लाह ने किस तरह रखा, देखो अल्लाह की शान, अल्लाह की कुदरत। ये है अल्लाह जो ये सब कर सकता है। कर सकते हो तुम? दुनिया में कोई चीज़ जब नहीं बन रही है और अल्लाह माँ के पेट के अंदर एक इंसान को बना रहा है, तुझे बनाया, मुझे बनाया, सारी दुनिया को बनाया, और फिर हम कहें कि कोई बनाने वाला ही नहीं है बोला अकल माने वाली बात है? अकल माने वाली बात? थोड़ा सोचो मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, ये बेवकूफ़ी है, ये नासमझी है, ये नादानी है, ये पागलपन है कि अपने मालिक को झुटलाना कि कोई मालिक नहीं है। थोड़ा समझो, सोचो। तुम्हारे लिए यही काफ़ी है इल्म सीखने के लिए, अपनी ज़िंदगी को बदलने के लिए। अगर तुम एक समझदार इंसान हो, अकल में अकल है, इन आँखों से देख रहे हो, अगर आँखों के अंधे नहीं हो, अकल के पागल नहीं हो, कानों से आवाज़ नहीं आती आपको, तो फिर मैं सोच सकता हूँ कि तुम कुछ बोल नहीं सकते, देख नहीं सकते, सुन नहीं सकते, सोच नहीं सकते। हो सकता है आपका जहन काम नहीं कर रहा, आप बिल्कुल पागल हैं, आप जानदार नहीं बेजान हैं। मैं तो यही समझूंगा फिर आप इतना कुछ देखने के बावजूद कहें कि कोई बनाने वाला नहीं है। सोचो, आपके सामने है कोई चीज़ बगैर हरकत के तैयार नहीं हो रही है, तो आप किस तरह तैयार हो सकते हैं? तो ये हमें पता मिलता है कि कोई बनाने वाला है, कोई बनाने वाला है जिसने एक खून से बनाया, एक मनी के कतरे से बनाया, एक लोथड़े से बनाया, पूरा प्रॉपर तैयार किया, हाथ भी दिया, आँख भी दी, इनमें नाखून लगाया, और देखो पूरा अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल बेहतरीन कर कर खूबसूरत बनाया, दुनिया में भेजा। उसकी ग़िज़ा अब देखो वो खाएगा तो फारिग भी होएगा, देखेगा तो नोट भी करेगा, आँखें खुलेंगी, मुंह खोलेगा तो बोलेगा भी, दुनिया में आया है तो सुनेगा भी। अब इसने जब अपने आप पर थोड़ा थोड़ा कर कर काबू पाया तो ये सारे काम करने लगा, और एक आम इंसान जैसे हम नॉर्मल हैं, एक ये भी इस तरह इंसान बन गया। किसने बनाया इसे? किस तरह बनाए? अपना आप बन गया? नहीं, इसको बनाया गया है। अब इसकी बेवकूफ़ी अगर ये अपना आप को आवारा कहे, बेमालिक का कहे, आज़ाद कहे, अपना आप को ग़ुलाम न समझे, अपना आप को बंदा न समझे, अपना आप को उम्मती न समझे, फिर इस इंसान से बड़ा बेवकूफ़ इंसान कोई नहीं कि इतनी चीज़ों को देखने के बाद भी तेरे अकल नहीं आ रही, इतनी चीज़ों को देखने के बाद भी तुझे समझ नहीं आ रही। मेरे भाई तैयारी कर, तेरे मालिक ने तुझे देख किस तरह बनाया है, फिर वो कब्र से उठाकर तुझे दोबारा तैयार नहीं कर सकता। जो अल्लाह तुम्हें बना सकता है तब जब आप नहीं थे, कुछ भी नहीं था, आपका निशान भी नहीं था, और अब तो आपका निशान भी है, अब तो आप पूरे बनकर भी तैयार हो चुके हैं, तो अल्लाह आपको फिर वैसा नहीं बना सकता? बताओ, कब्र से नहीं उठा सकता? उठाएगा, अपने सामने खड़ा करेगा, पूछेगा, मेरे बंदे बता क्या कर कर आया है? अगर ज़िंदगी ऐसी गुजार दी तो अल्लाह की कसम बड़ी नाकामी है। मेरे भाइयों, मुनाफिकों की तरह ज़िंदगी ना गुजारो, नाफरमानों की तरह ज़िंदगी ना गुजारो। मुनाफिक जो दिखावे का ईमान वाला होता है, दिखावे का इकरार करता है, ये तो बहुत बड़े खसारे में है। अपना आप को ईमान वाले भी समझता है लेकिन है नहीं, मर गया तो क्या होगा? ये तो ना इधर का है, ना इधर का, ना दुनिया का, ना आखिरत का। आखिरत में भी कोई हिस्सा नहीं है। तुम दुनिया को बहका सकते हो, मुझे बहका सकते हो, हाँ मुझे बहका सकते हो, तुम्हारा झूठ मेरे सामने चल सकता है, मैं तुम्हारे झांसे में आ सकता हूँ, तुम्हारी चाल में आ सकता हूँ, मैं बेवकूफ़ बन सकता हूँ, इंसान हूँ, बन सकता हूँ, लेकिन मेरे अल्लाह की कसम, मेरा अल्लाह हाँ किसी की चाल में नहीं आता, वो बेवकूफ़ नहीं बनता। जिस तरह मैं भूल जाता हूँ वो नहीं भूलता है, वो याद रखता है। मैं भूल जाता हूँ,
मैं पीछे का नहीं देखता हूँ, वो पीछे का भी देखता है, आगे का भी देखता है, ऊपर का भी देखता है, नीचे का भी देखता है। मैं नहीं देख सकता, मैं इंसान हूँ। मेरे सामने आपकी चाल चल सकती है, उसके सामने नहीं चल सकती। समझते हो? आप गौर करो अपनी ज़िंदगी के बारे में, थोड़ा सोचो। आप मुनाफिक हो या एक ईमान वाले हो, सच्चे ईमान वाले हो, ये तो अल्लाह जानता है। मैं तो आपको वही समझूंगा जो आप मुझे दिखते हो, जो आपका गेटअप है। आप अगर इबादत करते हो, अल्लाह को राज़ी करते हो, तो मैं तो आपको नेक फरमाबरदार समझूंगा। अगर हुक्म तोड़कर ज़िंदगी गुजारते हो, नाफरमानियाँ करते हो, तो मैं आपको अल्लाह का नाफरमान समझूंगा। मैं तो बस इतना ही कर सकता हूँ, मैं नहीं बता सकता कि आपके दिल में क्या चल रहा है, क्या चल रहा है। आप इधर को जा रहे हैं, मुझे क्या पता आपका क्या मकसद इधर जाने का। आप इधर को जा रहे हैं, मुझे नहीं पता आप क्यों जा रहे हैं, लेकिन अल्लाह हर चीज़ से बाखबर है। तुम क्या सोच रहे हो, क्या देख रहे हो, किधर जा रहे हो, क्यों जा रहे हो, क्या मकसद है, किस मकसद की वजह से जा रहे हो, और फिर जो रिटर्न आ रहे हो फिर क्यों आ रहे हो। तुम आगे क्या करोगे, क्या करने वाले, वो सब जानता है। यूँ ना समझना कि मैं जिस तरह का स्टैम्प बनकर बैठा हूँ वो नहीं जानता है, वो जानता है। इन्नमल अअमालु बिन्नियात, तुम्हारे अमालों का दारो मदार तुम्हारी नीयतों पर है। कामयाब तुम्हारी नीयत कराएगी। तुम्हारी नीयत क्या है, क्या है तुम्हारी नीयत क्या है। तुम नमाज़ें पढ़ते रहो, नमाज हालांकि कामयाब कराएगी, लेकिन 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 नीयत दुरुस्त नहीं है, दिखावे की है कि लोग मुझे आबिद कहें कि भाई कितने बड़े बड़े सजदे करता है, कितनी इत्मीनान से नमाज पढ़ता है। देखो इसका ज़िक्र, देखो इसकी इबादत, देखो इसकी इताअत, देखो इसकी फरमाबरदारी, देखो लोगों से इज़्ज़त का तलबगार होता है, लोगों को दिखाता है। तो ये अमल इसका ज़ाया है, बेकार है, अल्लाह कबूल नहीं करेगा जब तक इसकी नीयत खालिस अल्लाह के लिए ना होगी, खालिस अल्लाह के लिए। मेरे भाई, मुनाफिकों वाली ज़िंदगी ना गुजारो, नाफरमान वाली। वो अल्लाह को झुटलाते हैं, हम नहीं झुटलाते हैं। वो अल्लाह को नहीं मानते, हम मानते हैं। अल्लाह पर यकीन उनको नहीं है, हमें है। हम मुनाफिकों वाली ज़िंदगी ना अपनाएं, नाफरमानी वाली ज़िंदगी ना अपनाएं। हम अल्लाह को न झुटलाएं। अल्लाह की कसम हमें जवाब देना है, अल्लाह के सामने खड़ा होना है। मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, सोचो, थोड़ा गौर करो इस चीज़ के बारे में। अपने दिमाग पर थोड़ा ज़ोर डालो, सोचो जरा इस ज़िंदगी के बारे में कि हम अपने आए हैं, हम फिर उठाए जाएंगे, हमसे सवाल होना है। थोड़ा सोचो आप इस चीज़ के बारे में मेरे भाई, अगर कुछ समझ रखते हो तो। वरना याद रखना बहुत बड़ी नाकामी का फिर सामना करना है। याद रखना बहुत बड़ी नाकामी का सामना करना है। इस अक़ल पर जोर डालो और अपना अल्लाह को पहचानो। एक समझदार इंसान बनो, समझदार। जिस तरह समझदार होते हैं, बेवकूफ़ वाले काम क्यों करते हो, बेवकूफ़ वाली ज़िंदगी क्यों गुजारते हो, ज़रा सोचो तो सही।